बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो ये कि 3 हिस्सों पे मुश्तमिल ये मुलाकात थी। एक वो एजेंडा जो हमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से अपोजिशन लीडर के जरिए से शेयर किया गया था उमर अयूब खान की तरफ से, उसके ऊपर हमने बात की। उसके 3 नुकात हैं। सबसे पहला ये है कि जो लोग मावराए आइन और कानून उठाए जा रहे हैं उनको गायब किया जा रहा है, वो नुकता था। उस पर हमने डिटेल से बात की। उसको हमने 2 कैटेगरीज में तकसीम किया। पहली कैटेगरी ये है कि जो लोग गायब हो चुके हैं, और दूसरी वो है जो जिनको उठाया जाएगा। उसके सिलसिले में जो फॉर्म 47 रजीम का प्राइम मिनिस्टर है, उसने अदालत को जाके यकीन दहानी खड़े होकर कराई है बहसीयत फॉर्म 47 प्राइम मिनिस्टर कि आइंदा किसी को घर से अगवा नहीं किया जाएगा, यानी चादर और चारदीवारी का तहफ़्फ़ुज़ करने की यकीन दहानी कराई गई थी। हमने कहा कि वो जो यकीन दहानी उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा। दिस वाज ग्रीवेंस नंबर 1, और ये पब्लिक का ग्रीवेंस है, ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ग्रीवेंस नहीं है। और साथ हमने ये बात भी की कि किसी जमाने में हम सुनते थे कि बलूचिस्तान के अंदर से लोग अगवा होते हैं, अब अपने घरों में से हम अगवा होता हुआ देख रहे हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर। दूसरा उसका पहलू ये था कि हमारी जो तजावीज थी, खास तौर पर इमरान खान साहब का जो ट्रायल है, वो ट्रायल पाकिस्तान के आइन, एक्सेस टू जस्टिस और फेयर ट्रायल का जो कानून है, उन तीनों के खिलाफ है। इसलिए कि शहीद भुट्टो से आप शुरू कर लें, नवाज शरीफ आप देख लें, शहबाज शरीफ आप देख लें, आप अब्बासी साहब देख लें, आप राजा परवेज अशरफ साहब देख लें, आप यूसुफ रजा गिलानी साहब देख लें, 7 प्राइम मिनिस्टर्स ऐसे गुजरे हैं जिनके ट्रायल बाहर होते हैं। और एक आर्मी चीफ था जनरल मुशर्रफ, उसका ट्रायल करने के लिए बाकायदा फेडरल कोर्ट उसका प्रेमिसेस दिया गया। हमने चीफ जस्टिस साहब से मुतालबा किया कि वो प्रेमिसेस आप इमरान खान के ट्रायल के लिए इस्तेमाल करें। ये क्या मजाक है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक अपनी तरफ से घड़ता है तो इन्हें अदालत, और घड़ी हुई तो इन्हें अदालत में मंजी बिस्तरा उठा के वो कहता है हम आपका ट्रायल जेल के अंदर करने के लिए जाए। जस्टिस साहब के सामने रखी वो ये थी कि इस वक्त मुल्क में अमलन आइन और कानून जो हैं वो खत्म हो चुके हैं। किताब में तो लिखे हुए हैं, किताब है आइन पाकिस्तान, मुख्तलिफ कवानीन हैं, लेकिन एक सेक्शन 144 144 लगा देता है डिप्टी कमिश्नर, तो आपके जो बुनियादी हुकूक हैं, आर्टिकल 15 कहता है कि आप सड़क पे चल सकते हैं, आर्टिकल 17 कहता है कि आप इकट्ठे हो सकते हैं, यह आपका बुनियादी हक है, आर्टिकल 19 कहता है आप आवाज बुलंद कर सकते हैं, उन तमाम हुकूक को जुर्म बना दिया जाता है। तो इस वक्त ये सूरत हाल है कि अदलिया अगर ये सब कुछ होने देती है तो वो इसमें शरीक बन जाती है। तो हमने बड़े वाशगाफ अल्फाज में कहा कि मुल्क में इस वक्त अमलन आइन और कानून नहीं है, और ये अदलिया पे अब जिम्मेदारी आती है कि वो ऐसे अहकामात जारी करे कि आइन और कानून की बालादस्ती हो। ये ना हो कि एक शख्स जो बात करता है उसके ऊपर 100 मुकदमे बन जाएं मुल्क के हर गोशे में, कि वो तमाम उम्र एक अदालत से दूसरी अदालत भागे, कहीं से उसको रिलीफ मिले, बेल मिल जाए तो 4 और मुकदमों में उसको गिरफ्तार कर लिया जाए। इस वक्त पूरे निजाम अदल को एक आला जुर्म बना दिया गया है। जब तक हम इसका तदारुक नहीं करते, और ये सुप्रीम कोर्ट ही ने करना है, सुप्रीम कोर्ट को वो फैसले करने होंगे जहां लोगों को गिरफ्तारी से बचाया जाए, बार बार की गिरफ्तारी से बचाया जाए, जहां एक शख्स पे अगर 100 मुकदमे बन रहे हैं तो अदालत देखे और पूछे कि ये क्या हो रहा है, क्या इस शख्स को एक निशाना बनाया जा रहा है उसके सियासी। अगर अदलिया इसमें मुदाखलत नहीं करती तो फिर पाकिस्तान की अवाम बिल्कुल अपने हाथ में लेने पर मजबूर हैं तमाम मामलात को। इसीलिए हम फिर सियासी जद्दोजहद की जानिब बढ़ते हैं। सियासी जद्दोजहद हमें वाहिद रास्ता नजर आती है, क्योंकि अदालतों से हमें अब तक वो रिलीफ नहीं मिली जो हम समझते हैं हमें मिलनी चाहिए। इमरान खान को वो रिलीफ नहीं मिली। हम ये वाशगाफ अल्फाज में बात करके आए हैं कि आप पे लाजिम है कि आप आइन और कानून को अमलन इस मुल्क में नाफिज करें। अगर ये नहीं होता तो फिर पाकिस्तान किस तरफ जाता है। उमर अयूब साहब ने बताया आपको मईशत की क्या सूरत हाल है, हमारे सामने है कि लोगों पे जुल्म कैसे टूट रहे हैं। एक शख्स गायब हो जाता है, अगवाकारी की बुनियाद पे कानून साजी भी हो रही है। 26वीं आईनी तरमीम जिस तरीके से हुई, ये भी हमने कहा कि हमें 26वीं आईनी तरमीम के मतन पे भी एतराज है, और जिस तरीके से ये की गई, जिस तरह लोगों को, पार्लियामेंटेरियंस को अगवा किया गया, वो हम सब के सामने है। तो ये पूरा माहौल ऐसा है जो किसी से ढका छुपा नहीं है, और चीफ जस्टिस साहब से भी ढका छुपा नहीं है। हम आज बड़े वाज़े अल्फाज में ये बात उनके सामने रख कर आए हैं। अब हम देखेंगे कि क्या अमल होता है, किस तरह इस सूरत हाल को बेहतर बनाया जाता है। चीफ जस्टिस साहब को कि अदलिया का आप पहले अपना घर जरा ठीक करें। एक जग हसाई बनी हुई है कौम सारी, जिस मुल्क में खुद मुनसिफ जो है वो इंसाफ के तलबकार हों,
طلبگار ہوں تو پھر آپ نظام عدل اور پھر کس چیز کے آپ پیٹر فیملیس ہیں؟ پیٹر فیملیس فادر آف دی جوڈیشری ہوتا ہے. تو اس لیے اگر جو 5 ججز سپریم کورٹ کے بھی ایک چیز بار بار لکھ رہے ہیں کہ پہلے 26ویں ترمیم کا جو ہے فیصلہ کیجئے گا، اس وقت تک آپ کورٹ پیکنگ نہ کریں. یہ کورٹ پیکنگ کا ہم نے لفظ استعمال کیا کہ یہ جو ہے کورٹ پیکنگ ہو رہی ہے اور اس کی اگلی نسلیں ہماری جو ہے وہ بھگتیں گی اس کا نتیجہ. سو اس لیے ہم نے کہا پہلے اپنے گھر کو خدارا ٹھیک کیجئے گا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں 5 ججز نے بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو یہ کہ 3 حصوں پہ مشتمل یہ ملاقات تھی. ایک وہ ایجنڈا جو ہمیں چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف سے اپوزیشن لیڈر کے ذریعے سے شیئر کیا گیا تھا عمر ایوب خان کی طرف سے، اس کے اوپر ہم نے بات کی. اس کے 3 نکات ہیں. سب سے پہلا یہ ہے کہ جو لوگ ماورائے آئین اور قانون اٹھائے جا رہے ہیں ان کو غائب کیا جا رہا ہے، وہ نقطہ تھا. اس پہ ہم نے ڈیٹیل سے بات کی. اس کو ہم نے 2 کیٹیگریز میں تقسیم کیا. پہلی کیٹیگری یہ ہے کہ جو لوگ غائب ہو چکے ہیں، اور دوسری وہ ہے جن کو اٹھایا جائے گا. اس کے سلسلے میں جو فارم 47 رجیم کا پرائم منسٹر ہے اس نے عدالت کو جا کے یقین دہانی کھڑے ہو کے کرائی ہے بحیثیت فارم 47 پرائم منسٹر کہ آئندہ کسی کو گھر سے اغوا نہیں کیا جائے گا، یعنی چادر اور 4 دیواری کا تحفظ کرنے کی یقین دہانی کرائی گئی تھی. ہم نے کہا کہ وہ جو یقین دہانی اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. دس واز گریونس نمبر 1. اور یہ پبلک کا گریونس ہے، یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کا گریونس نہیں ہے. اور ساتھ ہم نے یہ بات بھی کی کہ کسی زمانے میں ہم سنتے تھے کہ بلوچستان کے اندر سے لوگ اغوا ہوتے ہیں، اب اپنے گھروں میں سے ہم اغوا ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں پورے پاکستان کے اندر. دوسرا اس کا پہلو یہ تھا کہ ہماری جو تجاویز تھیں، خاص طور پہ عمران خان صاحب کا جو ٹرائل ہے وہ ٹرائل پاکستان کے آئین، ایکسیس ٹو جسٹس اور فیئر ٹرائل کا جو قانون ہے ان تینوں کے خلاف ہے. اس لیے کہ شہید بھٹو سے آپ شروع کر لیں، نواز شریف آپ دیکھ لیں، شہباز شریف آپ دیکھ لیں، آپ عباسی صاحب دیکھ لیں، آپ راجہ پرویز اشرف صاحب دیکھ لیں، آپ یوسف رضا گیلانی صاحب دیکھ لیں. 7 پرائم منسٹرز ایسے گزرے ہیں جن کے ٹرائل باہر ہوتے ہیں. اور ایک آرمی چیف تھا جنرل مشرف، اس کا ٹرائل کرنے کے لیے باقاعدہ فیڈریل کورٹ اس کا پریمیسز دیا گیا. ہم نے چیف جسٹس صاحب سے مطالبہ کیا کہ وہ پریمیسز آپ عمران خان کے ٹرائل کے لیے استعمال کریں. یہ کیا مذاق ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک اپنی طرف سے گھڑتا ہے تو انہیں عدالت، اور گھڑی ہوئی تو انہیں عدالت میں منجی بسترا اٹھا کے وہ کہتا ہے ہم آپ کا ٹرائل جیل کے اندر کرنے کے لیے چیت کرنا چاہ رہے تھے ڈیلیگیشن سے. اور وزیر اعظم عمران خان صاحب سے 3 بار میں نے ان کی اجازت پوچھی کہ جی آپ اجازت دیتے ہیں، اور انہوں نے خود بات کی. اور اتفاق سے میرے ساتھ اس دن بیرسٹر علی ظفر صاحب بھی موجود تھے اور سینیٹر شبلی فراز صاحب بھی موجود تھے. اور انہوں نے بالکل کہا، اور جس وقت میں جا رہا تھا تو میں نے پھر ان سے اجازت لی. میں نے کہا جی آپ کی اجازت ہے. انہوں نے کہا بالکل ملے، اور اپنا موقف جو ہے وہ ضرور دیجیے گا. اور بلکہ سلمان اکرم راجہ صاحب کا انہوں نے نام لے کے کہا کہ ان سے ملٹری کورٹس کے حوالے سے بھی ضرور بات کیجیے گا. اس کے ساتھ ساتھ خواتین و حضرات، جو آج پاکستان تحریک انصاف کے اپوزیشن پہ مشتمل 7 ممبر ڈیلیگیشن نے ملاقات کی ہے. یہ ملاقات چیف جسٹس صاحب ہی کی ریکویسٹ پہ ہمارے ساتھ ہوئی تھی. پاکستان تحریک انصاف گزشتہ 2-2.5 سال سے ایک وسطیت سے گزر رہی ہے. چیف جسٹس صاحب نے نیشنل جوڈیشل پالیسی کمیٹی کی میٹنگ کے سلسلے میں ہم سے ایک ایجنڈا شیئر کیا تھا، اور 10 پوائنٹس پہ انہوں نے تجاویز مانگی تھی. ہم نے ان کو یہ باور کرایا کہ ہم آپ کو اپنے طرف سے تجاویز دیں گے، لیکن اس وقت ایگزسٹنگ سٹرکچر میں رہتے ہوئے ہم آپ